व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब क़द्र को रमज़ान की आखिरी अशरे की ताक रातों और एक रिवायत में है कि रमज़ान की आखिरी ताक रातों में तलाश किया करो। ये हदीस मुत्तफ़िक़ अलैहि है। शब क़द्र की तयन को उठा लिया गया है, यानी मुतय्यन तौर पर मालूम नहीं है कि शब क़द्र किस रात में है। रमज़ानुल मुबारक और फिर ख़ास कर आखिरी अशरे और इसमें भी ताक रातों में इसके मिलने का ज़्यादा इम्कान है। जैसे कि अभी हमने जो हदीस शरीफ आपके सामने पेश की, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत, इसमें लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिर अशरे की ताक रातों में तलाश करने का हुक्म दिया गया है। ताक रातों से मुराद रमज़ान की 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं, 27वीं और 29वीं रातें हैं। नाज़रीन, ताक कहते हैं ऑड नंबर या ऑड डिजिट को, जैसे 21, 23, 25, 27 और 29 ये आखिरी अशरे में आते हैं। और आखिरी अशरे से मुराद है, अरबी में अशरा 10 को कहते हैं। 30 दिन के रमज़ान में 3 अशरे आते हैं और आखिरी अशरा जो है ये इंतहाई मुबारक और बाबरकत अशरा है, क्योंकि आखिरी अशरे में अल्लाह ताला ने कई दीनी शआइर को जमा कर दिया है। सुबहान अल्लाह। जैसे शब क़द्र, इसके साथ ही एतिकाफ़ भी एक बहुत ही मुक़द्दस और बहुत ही बाबरकत आला दर्जे की इबादत है, जिसमें कि रुजू इल्लाह करता है बंदा, अल्लाह से जुड़ जाता है, अल्लाह की मारिफत हासिल करता है, अल्लाह से करीब तर होता है और इसके साथ ही साथ दुनिया से कट जाता है, अपनी तमाम फितरी ज़रूरियात को छोड़ के अल्लाह की तरफ राग़िब होता है। सुबहान अल्लाह। इसके साथ ही आखिरी अशरे में शब क़द्र ताक रातों में तलाश करने की जो बात है, तो तमाम ताक रातों में इबादत हमारे लिए ज़रूरी हो जाती है ताकि हम उस बाबरकत रात को पा सकें। इसीलिए उलमा कहते हैं कि शब क़द्र का तयन न करने की एक वजह जो समझ में आती है वो यही है कि बंदा ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे, किसी एक ख़ास रात में मखसूस करके एक ही रात में इबादत करके न रह जाए। नाज़रीन कराम, शब क़द्र की इतनी अहमियत इसलिए है कि शब क़द्र में कुरान नाजिल किया गया और कुरान जो हिदायत है तमाम इंसानियत के लिए, कुरान जो अल्लाह के अहकाम का एक ऐसा मजमुआ है कि अगर दुनिया में न होता तो इंसान फसाद का शिकार हो जाता। पूरी कायनात अल्लाह का की इबादत कर रही है, अल्लाह की तस्बीह कर रही है। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द लहुल मुल्क व लहुल हम्द। यानी पूरी कायनात की फितरत में ये चीज़ शामिल है कि जो बादशाह है, जो कायनात का रब है, उसकी हम इबादत करते हैं, उसको हम सजदा करते हैं, उसी की हम इताअत करते हैं। अल्लाह ने पूरी कायनात को मुस्लिम बनाया है, पूरी कायनात को तौहीद पे कायम किया है, पूरी कायनात को अपनी इताअत का पाबंद कर दिया है। तो फिर ये कैसे मुमकिन था कि इंसान जो कि इस कायनात का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है, एक छोटी सी मखलूक है अल्लाह की, उसको यूं ही आज़ाद छोड़ दिया जाता और उसे फसाद का शिकार होने के लिए यूं ही अल्लाह जो है ज़ाय कर देता। ये अल्लाह की ज़ात करीमी से बिल्कुल ख़िलाफ़ है। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ने इंसान को भी हिदायत बख्शी, इंसान को भी अपना हिदायत नामा दिया। अल्लाह ने हक़ व बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला वो अज़ीम कलाम नाजिल किया और इसलिए शब क़द्र को इतनी ज़्यादा अहमियत हासिल है कि वो रात है जिसमें अल्लाह ताला ने अपना कुरान करीम नाजिल किया। नाज़रीन कराम, शब क़द्र की वजह से इस रात की अज़मत, इस रात की वजह से रमज़ान की अज़मत, कुरान करीम के नतीजे में हम अल्लाह के बंदे बनते हैं, अल्लाह की इताअत करते हैं, अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करते हैं, उसकी इत्तबा करते हैं। ये रात इतनी अज़मत वाली, ये रात इतनी बरकत वाली और इतनी फजीलत वाली है। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र
لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم قل امری سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ دخان میں اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ إِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ۔ بے شک ہم نے اسے ایک بابرکت رات میں اتارا ہے، بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں شب قدر کیا ہے؟ شب قدر فضیلت، برکت اور اجر و ثواب میں 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس رات میں فرشتے اور روح الامین یعنی جبرائیل علیہ السلام اپنے رب کے حکم سے خیر و برکت کے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہی سلامتی ہے۔ ناظرین کرام، یہاں پر ہمیں رک کر یہ سوچنے کی ضرورت ہے، قرآن جو ہدایت نامہ ہے، جو احکام خداوندی پر مبنی ہے، یہ ہمیں اپنی نفسانی خواہشات کے شکنجے سے آزاد کر دیتا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم ایک اعلیٰ شخصیت بن جاتے ہیں، ایک الہی مطلوب انسان بن جاتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ ہمیں ایک ایسی ٹریننگ سے گزارا جاتا جس سے کہ ہمارے اندر الوہیت پیدا ہو، ہمارے اندر جو ہے نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنے کی خود اعتمادی اور خود ارادیت پیدا ہو۔ اس خودی کو بیدار کرنے کے لیے ہمیں ان چیزوں سے روکا گیا، ان خواہشات سے روکا گیا جو کہ اللہ کی نظر میں اور اللہ کے حکم سے ہمارے لیے حلال تھیں، لیکن انہیں بھی ہم روزے کی حالت میں کنٹرول کرتے ہیں، جیسے بھوک ہے، پیاس ہے، نفسانی خواہشات ہیں، ان تمام کو ہم کنٹرول کرتے ہیں، ان تمام پر ہم قابو یافتہ ہو جاتے ہیں۔ 30 دن کے اس ٹریننگ میں ہم قابل ہوتے ہیں شب قدر کے اس تحفے، اس نعمت کو پورا طریقے سے اٹھانے کے لیے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اتارا ہے، ہمارے لیے نازل کیا ہے۔ تو شب قدر کو ہمیں تلاش کرنا ہے تاکہ ہم اس عظیم رات کی تمام رحمتوں اور تمام برکتوں کو پا سکیں، جس میں کہ جبرائیل علیہ السلام، روح الامین آتے ہیں فرشتوں کے جھرمٹ میں۔ یہ وہ رات ہے جسے کہ قدر کہا گیا ہے۔ قدر کے معنی ہوتے ہیں عظمت والی، قدر کے معنی ہوتے ہیں انتہائی عظیم رات، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ قدر کے ایک معنی اور بھی ہوتے ہیں، اور وہ ہے تنگی، یعنی فرشتے اس رات میں زمین پر اس قدر اترتے ہیں، اتنی زیادہ تعداد میں اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ میری عزیز سامعات اور ناظرین، بس یہ امر کہ اللہ کا امر لے کر، اللہ کا حکم لے کر فرشتے زمین پر آتے ہیں، چاروں طرف پھیل جاتے ہیں، اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معروف حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے شب قدر میں حالت ایمان میں ثواب کی غرض سے قیام کیا اس کی سابقہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور جس نے ایمان کی حالت میں ثواب کی غرض سے رمضان کے روزے رکھے اس کے بھی سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ یہ حدیث بھی متفق علیہ ہے۔ ناظرین دیکھیے، 2 چیزیں اس کے اندر قابل غور ہیں کہ ایک چیز جو ہے وہ یہ کہ ثواب کی غرض، ثواب کی نیت اور خدا سے قرب حاصل کرنے کی نیت ہونی چاہیے، دوسرے یہ کہ حالت ایمان میں یہ عبادت کی جائے، اور قیام لیل، درود شریف، ساتھ ہی جو ہے تلاوت قرآن، ذکر و تذکیر، یہ سارے عبادات جو ہے اس رات میں کرنا ہے ہمیں، اور اس رات میں تسبیحات کا خاص اہتمام کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم جو ہے اس رات کی نہ صرف یہ کہ برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کر سکیں بلکہ اپنے گناہ بخشوا سکیں۔ ایسے ہم جانتے ہیں کہ یہ مہینہ جنت میں داخلے اور دوزخ سے خلاصی کا مہینہ ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ سے اپنی مغفرت کروا سکیں، اتنی زیادہ عبادت کریں، اتنے زیادہ اللہ سے جڑ جائیں، اتنے زیادہ ہم قربت خداوندی کو حاصل کر سکیں کہ اللہ تعالی ہم سے کہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔